इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साबिक वजीर आजम इमरान खान जो हैं वो जेल में हैं, और जैसे ही उनकी रिहाई का कोई सबब पैदा होता है और जैसे ही कोई खबरें आना शुरू हो जाती हैं तो बाकायदा तौर पे यकीन जाने के टांगें इनकी कांपती हैं, और इस तरीके से कांपती हैं कि कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि इतने ज़्यादा जनाब सब कुछ पूरी की पूरी हुकूमत इनके पास, हुकूमती मशीनरी, रियासती मशीनरी, इदारे सब के सब इनके पास हैं, लेकिन ये सब के सब डरते हैं सिर्फ एक शख्स से, और उसका नाम है इमरान खान। बल्कि इमरान खान से तो बहुत ही ज़्यादा डरते हैं, ये आलिया हमजा से भी डरते हैं, ये डॉक्टर यास्मीन राशिद से भी डरते हैं, ये सनम जावेद से डरते हैं, ये उमर सरफराज चीमा से डरते हैं, मियां महमूद रशीद से डरते हैं, एजाज चौधरी से डरते हैं, और शाह महमूद कुरैशी साहब, वो तो खैर बड़े लीडर हैं, उनसे डरते हैं, और इस तरीके से बाकी बेशुमार जितने भी इस वक्त मौजूद हैं सियासी असीरान, सियासी कैदी, ये उनकी रिहाई से डरते हैं। ये डरते हैं बुनियादी तौर पे, और इनकी टांगें वाक़तन कांपती हैं, और इनको समझ नहीं आती कि हम करें तो करें क्या, किस तरफ से जाएं, कौन सा रास्ता तलाश करें। तो इसलिए आज इमरान खान साहब का फैसला था इद्दत केस का, और इद्दत केस का तो फैसला आप तक पहुंच चुका, और उसमें जज साहब ने कहा है कि फिल वक्त उन्होंने कहा कि चूंकि इस वक्त अपील ज़ेर समाअत है और अपील लग चुकी है, और जब अपील ज़ेर समाअत हो तो उस वक्त जमानत नहीं हो सकती, ये इन्होंने कहा। हालांकि ये बात बिल्कुल ही गलत है, इंतहाई बोधी दलील है। उन्होंने एक सुप्रीम कोर्ट के फैसले का रेफरेंस दिया, मैं आपको बता देता हूँ कि अगर ये बात मान ली जाए, ये बात अगर मान ली जाए, तो फिर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अल कादिर ट्रस्ट जो ट्रायल चल रहा है, अल कादिर ट्रस्ट का ट्रायल चल रहा है, वो उन्होंने सजाएं सस्पेंड कर दी। अल कादिर ट्रस्ट में जमानतें मंजूर कर ली हैं, बुशरा बीबी की जमानत भी है, इमरान खान साहब की जमानत मंजूर हो चुकी है, और उस अल कादिर ट्रस्ट में वो रिहा हो चुके हैं, जेल में उनको रखा हुआ है। पहली बात, क्योंकि जज हैं अफजल मजूका साहब, उन्होंने जो एक बुनियादी हवाला दिया जी कि चूंकि अपील इस वक्त समाअत चल रही है, इद्दत केस की अपील ज़ेर समाअत है, इसलिए जमानत नहीं हो सकती और सजाएं सस्पेंड नहीं हो सकती। तो ये तो मैं एक तो अल कादिर ट्रस्ट का ट्रायल चल रहा है, लेकिन इमरान खान साहब की जमानत हो गई है, नंबर 1। नंबर 2, तोशा खाना में अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पड़ी है, उसकी अभी रेगुलर हेयरिंग नहीं हुई, लेकिन हाई कोर्ट ने सजाएं सस्पेंड कर दी हैं, बुशरा बीबी की भी और इमरान खान साहब की भी सजाएं सस्पेंड करके उनको जमानत पर रिहा कर दिया है। अब वो तोशा खाना में भी रिहा है, अल कादिर ट्रस्ट में भी रिहा है, और कोई मुकदमा नहीं है जिसमें उनकी गिरफ्तारी है, और कोई इमरान खान साहब का। अब सिर्फ एक इद्दत केस का था मामला, और इद्दत केस में इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की जमानत हो जाती तो ये आज शाम को रिहा हो जाने थे। अब उससे पहले ही इनकी जान के लाले पड़े हुए थे इनको, और उससे पहले ही ये चीज़ें आना शुरू हो गई और मैनेज किया गया चीज़ों को। और क्योंकि रात गए एक बैठे रहे सर जोड़कर, 2-3 दिन से वैसे तो बैठे थे, क्योंकि उसकी वजह ये है, मैं आपको सिंपल बात बताऊं कि ये अगर, क्योंकि इन्होंने परसों जज साहब ने इसको रिजर्व किया था, अपील सुन के, दलाइल सुन के, तो परसों रिजर्व कर लिया था। तो जब रिजर्व कर रहे थे तो उसी वक्त ये शकूक व शुबहात पाए गए कि ये कोई इतना रॉकेट साइंस नहीं है कि आप 3 दिन सोचें उस पे। तो उसका बुनियादी मकसद यही था कि ये सारी चीज़ें जो हैं ज़रा टाइम देने का मकसद ये था कि चीज़ें मैनेज कर लें, अगर हो सकती हैं तो कोई और एक आध केस बना लें, और वो तो केस नहीं बन सका। उसकी रीज़न है कि दरमियान में एक अमेरिकी कांग्रेस से एक करारदाद पास हो गई, वो बड़ा ही एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट है और बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक हुई है, क्योंकि हमारे जो इलेक्शन चोर, मैंडेट चोर जो हमारे हुक्मरान हैं, उनको अंदाजा नहीं था बिल्कुल कि इतना बड़ा इनको वाशिंगटन डीसी में इतना बड़ा इनको डेंट पड़ेगा, इतनी बड़ी शिकस्त हो जाएगी कि इतनी बड़ी करारदाद। ये पहला मौका हुआ, ये पहली दफा हुआ कि वाशिंगटन से हुक्मरानों के खिलाफ, पाकिस्तान के हुक्मरानों के खिलाफ
الیکشن چوری کے خلاف، مینڈیٹ چوری کے خلاف اور بنیادی انسانی حقوق جو پامال کیے جا رہے ہیں ان کے خلاف، سوشل میڈیا اور میڈیا کی آزادی کے خلاف، عدلیہ کی آزادی کے خلاف جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، یہ پہلا موقع ہے کہ حکمرانوں کے خلاف قرارداد امریکن کانگریس نے پاس کی ہے۔ اس کی ایک بنیادی وجہ جو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو الزام لگا رہے ہیں کہ جناب پتہ نہیں کتنے یہ تو ظاہر ہے اس کے علاوہ تو کوئی ان کے پاس نہیں ہے، یہ کیوں ہوا ایسا؟ اور بائیڈن انتظامیہ وہی بائیڈن انتظامیہ ہے جنہوں نے سائفر آیا تھا اور جن کو بتایا گیا تھا عمران خان صاحب کے بارے میں کہ وہی بائیڈن انتظامیہ بیٹھی ہے، وہی امریکی حکومت بیٹھی ہے، اور جو سائفر آیا اور اس کے بعد رجیم چینج ہوا۔ بنیادی بات یہ ہے کہ امریکنز کو پتہ چل چکا ہے کہ ان کو جھوٹ بولا گیا، امریکنز کو یہ پتہ چل گیا کہ ان کو جھوٹ بولا گیا اور ان کو بے وقوف بنایا اس وقت کی ملٹری لیڈرشپ نے، اور غلط اطلاع دی عمران خان صاحب کے بارے میں، غلط انفارمیشن دی، اور غلط انفارمیشن، غلط اطلاع کی بنیاد پہ یہ سارا کام ان سے کروایا گیا۔ اب جب ان کو پتہ چل چکا ہے کہ کیونکہ وہاں پہ یہ بتایا گیا تھا، عمران خان صاحب کا جو دورہ روس تھا اس کے بارے میں بتایا گیا، یہ عمران خان صاحب ذاتی طور پہ انہوں نے فیصلہ لیا ہے، ہم شامل نہیں ہیں، یہ اس وقت بتایا گیا تھا، ہم شامل نہیں ہیں، میں شامل نہیں ہوں، کسی صاحب نے امریکہ کو بتایا۔ تو یہ صورتحال ہے کہ کسی صاحب نے امریکہ کو بتایا کہ ہم شامل نہیں ہیں، کہ میں شامل نہیں ہوں، یہ عمران خان صاحب جو پرائم منسٹر آف پاکستان گئے ہیں۔ تو اس کے بعد جنرل باجوہ صاحب نے اس کو مذمت بھی کر دی، یوکرین جنگ کی جب شروع ہوئی تو اس کی مذمت بھی کر دی پھر کھلے عام۔ تو یہ چیز جو ہے جبکہ بعد میں پتہ چلا کہ نہیں، یہ تو اسٹیٹ پالیسی تھی، گورنمنٹ آف پاکستان کی اسٹیٹ پالیسی تھی، طے شدہ پالیسی تھی، اور عمران خان پرائم منسٹر آف پاکستان اس وقت کے آرمی چیف سے مسلسل رابطے میں تھے۔ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس میں بھی یہ دورہ روس ڈسکس ہوا، عسکری سول قیادت، پھر اس سے وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے واشنگٹن میں جا کے بتا دیا کہ نہیں وہ اسٹیٹ پالیسی تھی۔ تو اصلاً بائیڈن انتظامیہ کو، امریکی حکومت کو پتہ چل چکا ہے کہ ان کو ماموں بنایا گیا، ان کے ساتھ بلف کیا گیا، ان کے ساتھ جھوٹ بولا گیا۔ اس لیے کانگریس نے یہ قرارداد پاس کی ہے، منظور کی ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے پاکستان کے عوام اور پاکستان کے عوام کی بہت بڑی اکثریت جو ہے وہ، اور ادھر امریکہ کے تعلقات خراب ہوئے، امریکہ کا تشخص مجروح ہوا، اور وہ سارے کا سارا وہاں پہ یہ سارا سائفر کی وجہ سے اور رجیم چینج کی وجہ سے۔ اب امریکہ اپنی پوزیشن کلیئر کر رہا ہے، بائیڈن انتظامیہ جانے سے پہلے اپنی پوزیشن کلیئر کر رہی ہے، اور اسی لیے 368 امریکن کانگریس مین نے یہ اپروو کی اور صرف 7 لوگ دوسری سائڈ پہ تھے۔ تو یہ ہے صورتحال۔ اسی وجہ سے اب یہ جب ساری چیزیں آئی ہیں تو اس سے ہاتھ پاؤں تو پھول نہیں تھے، کیونکہ ان کو تو اندازہ تھا کہ ہم نے امریکہ کو بیوقوف بنا دیا ہے، تو بیوقوف بن گئے ہیں، اور ہم نے کہا کہ عمران خان امریکہ کا دشمن ہے، اور عمران خان جو ہے وہ آزاد خارجہ پالیسی لا رہا ہے، تو عمران خان روس چھپ کے گیا تھا، جو ہم نے کہا وہ مان لیا۔ تو لیکن اب ایسا نہیں ہے، وہ ساری چیزیں کھل گئی ہیں۔